मुल्क में पेट्रोल की किल्लत का खदशा। OCAC का पेट्रोल बहरान पर हुकूमत को हंगामी मुरास्ता जारी। मुल्क में सिर्फ 15 रोज का पेट्रोल जखीरा बाकी रह गया। वफाकी वजीर पेट्रोलियम को हंगामी मुरास्ता अरसाल कर दिया गया। कस्टम्स क्लियरेंस में ताखीर से सप्लाई मुतासर होने का खदशा। PSO का दरामदी कार्गो मंजूर न होने पर तशवीश। तर्जुमान OCAC का कहना है कि तेल कंपनियों के 66 अरब 70 करोड़ रुपए वाजिबात फौरी अदा किए जाएं। माली दबाव से ऑयल मार्केटिंग कंपनियां मुश्किलात का शिकार हो गईं। वजारत पेट्रोलियम से फौरी मुदाखलत की अपील भी कर दी गई। विभाग के जरिए कस्टम्स क्लियरेंस की रुकावटें दूर करने का मुतालबा। फौरी रिलीफ ना मिला तो दरामदाद मुतासर होने का खदशा मजीद बढ़ जाएगा। महंगा पेट्रोल आवाम की जेबों पर डाके के मुतारिफ है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे ने शहरियों की मुश्किलात में इजाफा कर दिया। पेट्रोल कीमतों में इजाफे ने शहरियों की जिंदगी पर मनफी असरात मुरतब कर दिए। शहरी कहते हैं महदूद तनख्वाहों में इखराजात पूरे करना इम्तिहान बन गया है। आवाम ने एक बार फिर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का मुतालिबा कर दिया। सिंध की धरती प्यार और अमन बांटती है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह कहते हैं सिंध सूफिया की धरती है। सूबाई हुकूमतें मिलकर अमन फैलाएंगे। कौमी अमन पैगाम कमेटी अमन के रवैयों को कायम करना चाहती है। हमारी फौज और सलामती के इदारे अहम किरदार अदा कर रहे हैं। मौलाना ताहिर अशरफी बोले सिंध लाल शहबाज कलंदर शाह अब्दुल लतीफ भिटाई की धरती है। मार्का हक की कामयाबी के बाद दुनिया में पाकिस्तान की बात हो रही है। शजरीना मेमन ने कहा पाकिस्तान में अक़लियतों को तमाम हुकूक हासिल हैं। पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है। काटी से 10 सालों में बड़ा साथ रहा। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह का खिताब। कहा काटी के मशरे पर कोरंगी क्रॉसिंग फ्लाईओवर तामीर किया। रेड लाइन पर जो भुगत चुके हैं कोशिश करेंगे कम वक्त में प्रोजेक्ट मुकम्मल करेंगे। काटी अरकान की जानिब से वज़ीर आला सिंध डॉक्टर अब्दुल बारी को शील्ड और मेडल पेश किया गया। IG सिंध जवेद आलम मौजू और दीगर को फूलों का तोहफा दिया गया। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो जरदारी से पाकिस्तान में इंडोनेशिया के सफीर की मुलाकात। सरमायाकारी, तिजारत और ज़राअत में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। खातून अव्वल की इंडोनेशिया के सफीर को पाकिस्तान इंडोनेशिया सरमायाकारी फोरम के कामयाब इनेकाद पर मुबारकबाद। खातून अव्वल कहती हैं दो तरफा तिजारत में सिंध के आला मयार के चावल की बरामद बढ़ाना वक्त की ज़रूरत है। ज़राई ताउन से किसान और बरामद कुनंदगान को फ़ायदा होगा। अजनास मार्केट, डंडा या बाजार में कारोबारी सरगर्मियां महफूज। कराची होलसेल ग्रोसर्स एसोसिएशन की कॉल पर हड़ताल। ताजिर रहनुमा रऊफ इब्राहिम बोले दुकानदारों को 50,000 से 1.5 लाख रुपए तक के चालान दिए गए। चालान के नाम पर सिर्फ इजी पैसा नंबर दिया जा रहा है। कहा महंगे आटे का जिम्मेदार फ्लोर मिल्स हैं। कार्रवाई इनके खिलाफ की जाए। मुतालिबात तस्लीम ना हुए तो एहतजाज का दायरा मजीद बढ़ाया जाएगा। गली मोहल्लों में बैठे अताइयों से इंजेक्शन ना लगवाएं। तिबी माहिरीन ने वालिदैन को हिदायत जारी कर दी। वलिका अस्पताल समेत दीगर अस्पतालों में HIV केसेस सामने आने का मामला। माहिरीन ने खबरदार किया कि बच्चों को मुसलसल नज़ला, जुकाम, बुखार, कलर तब्दील होने या वजन कम होने पर फौरी तशखीस कराए। वलिका अस्पताल में 1 साल के दौरान 82 बच्चे HIV का शिकार हुए। 9 बच्चे इंतकाल कर चुके। BS नर्सिंग दाखिला टेस्ट में मुबैना बेज़ाब्तगियों और उम्मीदवारों की शिकायत का मामला। डायरेक्टोरेट ऑफ नर्सिंग की डायरेक्टर नजमा मंगी मुतहरिक सिंध टेस्टिंग सर्विस से 12 जुलाई के टेस्ट की तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली। रजिस्टर्ड, हाजिर और गैर हाजिर उम्मीदवारों की तफसीलात फराहम करें। कहा बायोमेट्रिक तस्दीक और शनाख्ती अमल की मुकम्मल तफसीलात दी जाएं। सिंध टेस्टिंग सर्विस इंतजामिया को फौरी रिकॉर्ड जमा कराने की भी हिदायत कर दी। सीनियर वजीर शजरीना मेमन ने वज़ीर आला हाउस में अवामी शिकायत सुनी। सिंध के मुख्तलिफ इलाकों से अवाम ने शिकायत की। किसी की ज़मीन पर कब्जा तो कहीं सरकारी अफसरान की मनमानियाँ। शजरीना मेमन बोले हम मुख्तलिफ महकमों को आगाह करते हैं। कहा वज़ीर आला शिकायती सेल का मकसद अवाम के मसाइल हल करना है। TMCs के रिटायर्ड सैनिटरी वर्कर्स की पेंशन वाजिबात की दरख्वास्त। अदालत का KMC को 6 हफ्तों में दरख्वास्त गुजारों के वाजिबात की अदायगी का हुक्म।
عدالت نے استفسار کیا، پینشن کوئی رعایت یا خیرات نہیں، ملازم کا قانونی حق ہے۔ سرکاری کالجوں کے لیے خریدے گئے فرنیچر، کمپیوٹرز اور لیبارٹری آلات کا تفصیلی جائزہ۔ تمام کالج پرنسپل سے سامان کی وصولی کے سرٹیفکیٹس طلب کر لیے گئے۔ سیکریٹری کالجز ندیم میمن کی زیر صدارت اہم اجلاس، سامان کی تصدیق اور ریکارڈ جلد جمع کرانے کی ہدایت۔ سامان کی عدم دستیابی پر سیکریٹری کالجز کا سخت نوٹس، سابق ڈی ڈی اوز اور متعلقہ ٹھیکیداروں کو فوری نوٹس جاری۔ چہرے کی شناخت کے بغیر حاضری نہیں لگے گی۔ بایو میٹرک حاضری نہ لگانے والے اساتذہ ملازمت سے فارغ ہوں گے۔ سندھ کے 30 اضلاع میں چہرہ شناخت حاضری رجسٹریشن کی مدت ختم۔ رواں ماہ اساتذہ محکمہ اسکول تعلیم آئی ٹی سیکشن میں رجسٹریشن کروا سکیں گے۔ غیر حاضر اساتذہ کو 3 شو کاز نوٹس جاری کیے جائیں گے۔ محکمہ اسکول تعلیم نے تمام اضلاع کے افسران کو ہدایات جاری کر دی۔ حیدرآباد بورڈ کے چیئرمین کا اضافی چارج تبدیل، ڈاکٹر آصف علی میمن اضافی چارج سے فارغ۔ چیئرمین انٹرمیڈیٹ بورڈ کراچی کو حیدرآباد بورڈ چیئرمین کا اضافی چارج سونپ دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ اضافی چارج مستقل چیئرمین کی تقرری کے احکامات تک برقرار رہے گا۔ تقرری اور ذمہ داریوں میں تبدیلی کے احکامات فوری طور پر نافذ العمل ہوں گے۔ رن وے اپ گریڈیشن منصوبہ 18 ماہ میں مکمل، نہ تاخیر ہوئی نہ اضافی لاگت آئی۔ بینکاک میں آئی سی او ایشیا پیسیفک فورم پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی کی نمایاں کامیابی۔ تعمیراتی کام کے دوران 60,000 پروازیں محفوظ انداز میں آپریٹ کی گئیں۔ ایویشن سیفٹی اور ایئرپورٹ ترقی میں پاکستان کی عالمی سطح پر اہم پیش رفت سامنے آ گئی۔ محمد سلیم بلوچ کی زیر صدارت پبلک ہیلتھ انجینئرنگ شہید بے نظیر آباد ریجن کا اجلاس مکمل اور زیر التوا ترقیاتی اسکیموں کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ مکمل اسکیمیں فوری آپریشنل کر کے مقامی کاؤنسلز کے حوالے کر دی جائیں۔ کہا سندھ حکومت عوام سے کیے گئے وعدے پورے کر رہی ہے۔ گورنر سندھ سید محمد نہال ہاشمی کی قطر قونصلیٹ کراچی آمد، قائم مقام قونصل جنرل سے ملاقات۔ سابق امیر قطر شیخ حماد بن خلیفہ آل ثانی کے انتقال پر دلی اظہار تعزیت۔ گورنر سندھ نے تعزیتی کتاب میں تاثرات قلم بند کیے۔ پاکستان قطر تعلقات پر تبادلہ خیال، دو طرفہ تعاون اور برادرانہ روابط مزید مضبوط بنانے کے عزم کا اظہار۔ عالمی مارکیٹ میں سونا $9 اضافے سے $4,026 فی اونس پر پہنچ گیا۔ فی تولہ سونا $900 مہنگا $4,25,036 کا ہو گیا۔ 10 گرام سونا $771 مہنگا $3,64,399 پر آ گیا۔ فی تولہ چاندی $6,289 پر برقرار۔ کہیں بادل کہیں بارش، موسم ابرآلود، شہر قائد کی موسم کی عجب کہانی۔ سورج کا پارا بھی ہائے، درجہ حرارت 35 ڈگری تک جانے کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے چند مقامات پر بوندا باندی اور ہوائیں چلنے کی پیشگوئی کر دی۔ ہوا میں نمی کا تناسب 75% ریکارڈ کیا گیا۔ اور گورنر سندھ نہال ہاشمی کا نوجوانوں کے ہنر کے عالمی دن پر خصوصی پیغام۔ کہا جدید ہنر سے آراستہ نوجوان ہی پاکستان کا روشن مستقبل ہے۔ نوجوانوں کو بااختیار بنانا حکومت کی اولین ترجیح ہے۔